दुरूस बलागा में बेटा हमने आपको कल बलागत किसे कहते हैं, फसाहत किसे कहते हैं, इसके आप मफहूम आपको बताया था। अब ये बेटा सबसे पहले याद रखिए कि फसाहत उम्दा कलाम में जो उम्दगी होती है वो फसाहत होती है, और वही उम्दगी जब हर दर्जे की हो जाती है तो वही बलागत होती है। तो फसाहत का दर्जा बलागत से थोड़ा कम है। बलागत फसाहत के इंतहाई दर्जा के जिससे आगे कुछ मुतस्सवर ना हो सके उसको बलागत कहते हैं। ये मैं मफहूम समझा रहा हूं, किताब में सारी बातें आई। सारी किताब पहले फसाहत को जिक्र करेंगे, उसके बाद बलागत को जिक्र करेंगे कि फसाहत क्या है और बलागत क्या है। तो बेटा फसाहत फसाहतन इसका माना होता है वाज़ेह होना। क्या माना होता है? वाज़ेह होना, जाहिर होना। ठीक है, तो इसका लुग़वी माना, लुगत में इसका माना होता है बयान और ज़ुहूर की खबर देना, वाज़ेह करना, ये फसाहत है। जैसे अरबी जबान में बोला जाता है अफ़सह सबिय्यो। क्या बोला जाता है? अफ़सह सबिय्यो, बच्चा फसीह हो गया। अफ़सह सबिय्यो फी मंतिक़ी, बच्चा अपनी बोल चाल में फसीह हो गया। फसीह होना कब बोलते हैं? अफ़सह सबी कब बोलते हैं? तो उस वक्त बोलते हैं जब बच्चा ऐसे अल्फाज बोलने लगे कि जिससे उसके अल्फाज साफ सुथरा लोगों को समझ में आने लगे, उसका कलाम नुमाया और जाहिर होने लगे, तो कहा जाता है अफ़सह सबी। तो इससे पता चला कि फसाहत ये इबानत ज़ुहूर के माना में है, इबानत और ज़ुहूर के माना। ठीक है, ये लुगत में माना हुआ। इस्तिलाह में बेटा फसाहत होगा तो ज़ुहूर का माना तो रहेगा, माने लुग़वी और माने इस्तिलाही में मुनासिबत तो रहेगी, लेकिन इस्तिलाह उलमा में, इस्तिलाह बुलगा में, इस्तिलाह उदबा में फसाहत कलिमा का वस्फ बनती है, कलाम का भी वस्फ बनती है और मुतकल्लिम का भी वस्फ बनती है। बेटा कलिमा का वस्फ अगर फसाहत बने तो इसका मतलब यह हुआ कि कलिमा जाहिर हो जाए, बिल्कुल नुमाया हो जाए कलिमा। और कलाम का अगर फसाहत वस्फ बने तो इसका मतलब यह हुआ कि कलाम नुमाया हो। ठीक है, और मुतकल्लिम का अगर वस्फ हो फसाहत तो इसका मतलब यह है कि मुतकल्लिम अपने कलाम करने में बिल्कुल नुमाया हो। ये मैंने मफहूम बताया है, इनकी तारीफें आ रही। अगर फसाहत फिल कलिमा हो, यानी कलिमा की जब सिफत फसाहत बने तो उसकी तारीफ क्या होगी? फसाहत फिल कलाम हो, कलाम का अगर वस्फ फसाहत बने तो उसकी तारीफ क्या होगी? और फसाहत फिल मुतकल्लिम हो, यानी मुतकल्लिम का वस्फ बने फसाहत, तो अब उसकी तारीफ क्या होगी? सबकी तारीफें आ रही हैं। फरमाते सारी किताब अल फसाहत फिल लुगती तुनबिउ अनिल बयान व ज़ुहूर। फसाहत लुगत में बयान और ज़ुहूर की खबर देता है। मुसन्निफ ने यह नहीं कहा अल फसाहत फिल लुगती अल बयान व ज़ुहूर, यह नहीं कहा। क्यों? इसलिए कि बयान और ज़ुहूर के दर्जे अलग अलग हैं। कभी बयान और ज़ुहूर पर दलालत मुताबिकी होती है, तो कभी दलालत तज़म्मुनी होती है, कभी दलालत इंतज़ामी होती है। अगर मुसन्निफ ये कहते थे अल फसाहत फिल लुगती अल बयान व ज़ुहूर तो दलालत मुताबिकी तो दाखिल होती है, लेकिन तज़म्मुनी इंतज़ामी दाखिल नहीं हो पाती। लेकिन फसाहत उस सूरत में भी होती है जबकि कलिमा बोला जाए और कलिमा से उसका माना कलिमा बोला जाए और इल्तिज़ामन वो वाज़ेह तौर से समझ लिया जाए, तज़म्मुनन समझ दिया जाए, तब भी फसाहत होती। इसलिए मुसन्निफ ने सबको शामिल करने के लिए तुनबिउ अनिल बयान व ज़ुहूर कहा, अल बयान व ज़ुहूर नहीं कहा। फरमाते अल फसाहत फिल लुगती तुनबिउ अनिल बयान व ज़ुहूर। फसाहत लुगत में बयान और ज़ुहूर की खबर देता है। युक़ालु कहा जाता है अफ़सह सबिय्यु फी मंतिक़िही, बच्चा अपनी बोल चाल में साफ सुथरा हो गया। ये कब बोला जाता है अरबी में? इज़ा बाना व ज़ाहरा कलाम, जब वो उसका कलाम जाहिर और नुमाया हो जाए। व तक़अ फिल इस्तिलाह, और इस्तिलाह उदबा और बुलगा में फसाहत वाक़ होती है वस्फ़न, वस्फ़ और सिफत वाक़ होती है। किसकी? बिल कलिमा, कलिमा की सिफत वाक़ होती है, वल कलाम, कलाम की, वल मुतकल्लिम और मुतकल्लिम की। यानी फसाहत कलिमा, कलाम और मुतकल्लिम तीनों की सिफत वाक़ होती है। अगर फसाहत कलिमा की सिफत वाक़ हो तो बेटा किसको फसाहत कहेंगे? कौन से कलिमा को फसीह कहेंगे? फसाहत फिल कलिमा की तारीफ क्या होगी? तो सारी किताब फसाहत फिल कलिमा की तारीफ करती है। क्योंकि बेटा फसाहत फिल कलिमा ना होगा तो फसाहत फिल कलाम कैसे होगा? क्योंकि कलाम तो चंद कलिमात के मजमूए का नाम है। अब कलिमा ही फसीह नहीं है तो एक कलिमा भी अगर फसीह नहीं है तो कलाम कैसे फसीह हो जाएगा? और जब कलाम फसीह नहीं होगा बेटा तो कलाम के बोलने वाला मुतकल्लिम कैसे फसीह हो जाएगा? इसलिए कलाम और मुतकल्लिम की फसाहत कलिमा की फसाहत पर मौकूफ है
اس لیے صاحب کتاب نے کلمہ کو مقدم کیا، فصاحت فی الکلمہ کو مقدم کیا اور کہا ففصاحت الکلمہ سلامتها من تنافر الحروف ومخالفت القیاس والغرابہ۔ کلمہ کی فصاحت کسے کہیں گے؟ کب کہیں گے کہ کلمہ فصیح ہے؟ تو فرماتے ہیں کلمہ کی فصاحت تین چیزیں ہیں، ان تین میں سے کوئی بھی چیز اگر نہیں پائی گئی تو سمجھ لیجئے کہ کلمہ فصیح نہیں ہے۔ کیا ہے وہ تین چیزیں؟ فرماتے ہیں فصاحت الکلمہ، کلمہ کی فصاحت ہے سلامتها، کلمہ کا سالم ہونا، من تنافر الحروف سے سالم ہونا، خالی ہونا، تنافر الحروف نہیں ہونا چاہیے کلمہ میں، اور مخالفت القیاس، اور مخالفت قیاس سے سالم ہونا، یعنی مخالفت قیاس بھی کلمہ میں نہیں ہونا چاہیے، والغرابہ، اور غرابت سے سالم ہونا، یعنی تنافر الحروف، مخالفت قیاس اور غرابت، ان تینوں چیزوں سے سالم ہونا کلمہ کا، یہ کلمہ کا فصیح ہونا ہے اور کلمہ کی فصاحت ہے۔ اب آپ کے ذہن میں یہ آ رہا ہوگا تنافر الحروف سے خالی ہونا، یہ تو سمجھ میں آ گیا کہ فصاحت فی الکلمہ نام ہے تنافر الحروف، مخالفت قیاس اور غرابت سے خالی ہونا، سالم ہونا، لیکن تنافر الحروف کسے کہتے ہیں؟ مخالفت قیاس کسے کہتے ہیں؟ غرابت کسے کہتے ہیں؟ سمجھیں؟ تو یہ ذہن میں آئے گا، اس کی تعریف بھی صاحب کتاب فرماتے فتنافر الحروف، تنافر الحروف نام ہے وصف، ایک ایسا وصف ہے تنافر الحروف فی الکلمہ، کلمہ کے اندر تنافر الحروف کلمہ میں ایک ایسا وصف ہے یوجب ثقلها علی اللسان، جو کلمہ کے بوجھ کو اور اس کے ثقل اور بھاری پن کو زبان پر واجب کرتا ہے۔ بیٹا کسی کلمہ میں حروف کی ترتیب سے کبھی کبھی ثقل اور بوجھ زبان پر محسوس ہوتا ہے، دشواری محسوس ہوتی ہے۔ مثلا آپ نے لام کے بعد شین کا استعمال کیا اور کہا اش، تو دشواری زبان پر نہیں محسوس ہوگی۔ وہیں پر آپ نے زا کے بعد بڑی شین کا استعمال کیا اور کہا ازش، اب دشواری ہو جائے گی زبان پر، ہر آدمی سمجھ گا۔ تو حروف کی ترتیب کی بنا پر کبھی کبھی ایسے حروف کی ترتیب ہو جاتی ہے کہ اس سے زبان پر بوجھ محسوس ہونے لگتا ہے، بولنا دشوار محسوس ہوتا ہے، تو یہی دشواری ہونا یہی تنافر حروف کہلاتا ہے۔ کیا کہلاتا ہے؟ تنافر حروف۔ فرماتے فتنافر الحروف وصف فی الکلمہ، تنافر حروف کلمہ میں ایک ایسا وصف ہے یوجب ثقلها علی اللسان، جو کلمے کے بوجھ اور بھاری پن کو واجب کرتا ہے زبان پر، وعسر النطق بها، اور کلمے کے بولنے میں دشواری کو واجب کرتا ہے۔ تو جس سے کلمے کے بولنے میں دشواری محسوس ہوتی ہو تو سمجھ لینا کہ اس میں تنافر ہے۔ مثال دے رہے ہیں جیسے الرش، تو زور کے بعد شین کا آنا زبان پر دشوار، وہیں پر اگر لفظ بولا جائے الخشن، الخشن کا معنی کھردرا ہے نا، تو کھردری جگہ کے لیے عربی زبان میں الزش بھی بول دیا جاتا ہے، لیکن زور کے بعد شین کا آنا یہ زبان پر تھوڑا دشوار ہوگا۔ لیکن اس سے بھی زیادہ دشوار ہے ہا کے بعد عین، خا کے بعد عین، بڑا دشوار ہے، ذرا آپ بھی بول کے دیکھ لو، دشوار ہو رہا ہے نا، اس میں زیادہ ثقل ہے۔ اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ لنبات ترعاہ، ایک گھاس کو کہتے ہیں جس کو اونٹ چرتا ہے، اس کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، کتنی دشواری ہے، تو کہا جائے گا کہ اس میں تنافر ہے، اور تنافر سے خالی ہونا فصاحت ہے، لہذا یا ازش یہ فصیح نہیں کہیں گے کلمہ، یہ کلمات فصیح نہیں کہلائیں گے۔ ایسی النقاح، النقاح، نقاح، تو نون کے بعد بڑی قاف، پھر الف اور ہا، اس کی وجہ سے تھوڑی سی دشواری ہے، اس میں ثقل تھوڑا کم ہے، مگر نقاح بولتے للماء العذب الصاف، میٹھے اور شیریں صاف ستھرا پانی کو نقاح، ٹھیک ہے۔ والمستشزر، مستشزر، اس میں بھی دیکھو شین کے بعد زا آ گیا نا، اس لیے دشواری ہو رہی ہے، والمستشزر، ٹھیک ہے، اس میں بھی دشواری ہے، یہ بھی تنافر کہلائے گا، لہٰذا یہ کلمات تنافر سے خالی نہیں ہے، اس لیے فصیح نہیں کہلائیں گے۔ مستشزر کسے کہتے ہیں؟ للمفتون، بٹی ہوئی چیز کو، جیسے رسی بٹ دی جاتی ہے تو اس کو بھی مستشزر کہیں گے، عورت اپنے بالوں کو گوندھ کر چوٹی بنا لے تو اس کو بھی مستشزر کہیں گے، ٹھیک ہے۔ تو تنافر حروف سے خالی ہونا یہ فصاحت ہے کلمہ میں، ٹھیک ہے، اور ایسی مخالفت قیاس سے خالی ہونا، سالم ہونا، ایسی غرابت سے سالم ہونا۔ مخالفت قیاس سے سالم ہونے کا کیا مطلب ہے، غرابت سے سالم ہونے کا کیا مطلب ہے، اس کو انشاءاللہ اگلے سبق میں پڑھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔